बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। व्यूअर्स, आज 1 नवंबर है और दिन है जुमे का। पाकिस्तान के अंदर 3 बड़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं। इमरान खान की रिहाई का ये मामला है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर तोशाखाना 2 केस की जो ज़मानत की दरख्वास्त है खान साहब की, इस पर समाअत हुई और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब ने जो रिमार्क्स दिए, 2 जुमले उनके बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। और फिर कौमी असम्बली में भी ये मामला उठाया गया। असद कैसर की तरफ से सुपरिटेंडेंट जेल ने जो सलूक किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के साथ, इस पर एहतजाज किया गया और फिर कार्रवाई का मुतालबा भी किया गया है। और फिर अली मोहम्मद खान ने जो फ्लोर ऑफ द हाउस इमरान खान की जेल की जो कंडीशन है इसके ऊपर जो गुफ्तगू की है, व्यूअर्स, ये भी मैं आपके सामने रखूंगा। लेकिन मियां गुल हसन औरंगज़ेब क्या कहते हैं? वो ये कहते हैं कि आपने कहा कि मुस्तकिल मिजाजी का असूल है मगर दरख्वास्त गुजार तो मर्द है। बुशरा बीबी की जमानत का हवाला देते हुए उन्होंने कहा कि वो तो औरत है तभी उनकी जमानत बनी। अब ये एक आर्गूमेंट जो है वो पेश किया जा रहा था। जमानत की दरख्वास्त पर रजिस्ट्रार ऑफिस के एतराज़ात को दूर करके लिए अब ये समाअत पीर के लिए मुकर्रर कर दी गई है। अगर तोशाखाना 2 के अंदर जमानत हो जाती है तो याद रखिएगा फिर आपके पास कोई केस नहीं बचता जिसमें आप इमरान खान को जेल के अंदर रख सकते हैं। पाकिस्तान के अंदर लोग अक्सर ये सवाल करते हैं और हमारे इस प्लेटफॉर्म के ऊपर भी आप दोस्तों के बहुत सारे ऐसे कमेंट्स आए कि बताया जाए कि इमरान खान को जेल के अंदर क्यों रखा हुआ है। अगर सज़ाएं आपकी ख़त्म हो गई और मुअत्तल कर दी गई तो फिर क्यों इमरान खान को बार बार जो है जिस्मानी रिमांड दिया जाता है, फिर पकड़ लिया जाता है और फिर एक नई JIT तश्कील देकर इमरान खान से जो इन्वेस्टिगेशन का सिलसिला शुरू कर दिया जाता है। सर, एक तो उन्होंने इमरान खान को उस वक्त तक जेल में रखना है जब तक ये बाहर गदर नहीं मचा लेते, अपने मकासद में कामयाब नहीं हो जाते। जहाँ जहाँ भी इन्होंने पाकिस्तान की इस हकूमत को जो इसके मोर्चे हैं, जहाँ जहाँ भी इसको पक्का नहीं कर लेते इन मोर्चों को, ये उस वक्त तक इमरान खान पर इसी तरह हमले करते रहेंगे। आपको याद होगा कि एक नहीं दर्जनों किस्म के बयानात जो हैं वो आपको नून लीग के हल्के से नज़र आएंगे। आपको मरियम की गुफ्तगू अगर आप सुने तो बार बार वो क्या कह रही है कि फितने को हमने कुचलना है, फितने की सियासत दम तोड़ रही है। पाकिस्तान की आवाम से मेरा ये सवाल है कि अपने दिल पर हाथ रख कर आप इस पर कमेंट कीजिएगा कि क्या वाकई इमरान खान की सियासत जो है वो दम तोड़ रही है, ताकि जवाब दिया जा सके उन तमाम लोगों को जो इमरान खान की सियासत को ख़त्म करने निकले हैं। इस मुल्क के अंदर चोरों लुटेरों की सियासत ख़त्म नहीं हुई तो एक ऐसा लीडर जो इमरान खान है और जो आवाम के लिए कुर्बानी दे रहा है, क्या उसकी सियासत ख़त्म हो सकती है? ये आज का सवाल है। इस पर ज़रूर कमेंट कीजिएगा ताकि ये आवाज़ उन लोगों तक पहुंच सके जो इमरान खान की सियासत और इमरान खान को ख़त्म करना चाहते हैं। आपके जितने मर्जी इख्तलाफात हों, आप जितनी मर्जी एक दूसरे के ऊपर जो है तनकीद करें, यहाँ पर हमें भाषण दिया जाता है कि जनाब अगर चीफ जस्टिस मेरे सामने भी आ जाए, जो मेमन साहब ने कहा, शर्जील मेमन ने, तो मैं उनके एहतराम में खड़ा हो जाऊंगा और सलाम करूंगा। तो ये भाषण आप मरियम को भी दे दें जो बदतमीजी नहीं कर रही बल्कि फितने को ख़त्म करने की बात कर रही है और वो मुसलसल कह रही है कि चुप करके बैठ जाओ, तुम्हारी सियासत ख़त्म हो गई, तुमने अंदर रहना है। यानी हटाने की, दूर करने की और इस सिस्टम से एलिमिनेट करने की बातें हो रही हैं। तो आप उन लोगों के बारे में क्या कहेंगे? ये दर्स आपको कुछ और देते हैं और करते ये कुछ और है और यही इनका मकसद है। व्यूअर्स, ये गदर इसी तरह मचता रहेगा। माल गनीमत जो कौमी इदारे हैं उनको ये इसी तरह बोलियां लगाकर बेचते रहेंगे, वहाँ भी इनकी सुबकी होगी। कोई ख़रीदने के लिए तैयार नहीं आपके इन इदारों को, क्योंकि आपने ओवर द ईयर्स इन्हें इतना खोखला कर दिया कि अब इन इदारों के अंदर और इनके अंदर कुछ ऐसी चीज़ ही मौजूद नहीं है जो फैसिनेट कर सके लोगों को कि कोई इन्हें ख़रीद सके। जो PI के साथ जो कुछ हुआ ये हमारे हालात की सही मायनों में तर्जुमानी करती है। ये सिर्फ एक इदारा है जो आपके सामने है और दुनिया इस इदारे को किस नज़र से देख रही है वो भी आपको जवाब मिल गया। जस्ट इमेजिन करें कि स्टील मिल के साथ इन्होंने क्या किया, बाकी इदारों के साथ क्या किया, और ये पाकिस्तान में गदर जो है मचाया जा रहा है। इदारे ये लूट का माल नहीं है कि जिसे बेचा जाए और कहा जाए कि खसारे में जा रहा है। ओवर द ईयर्स तुम लोग क्या करते रहे, ये सवाल ज़रूर पूछा जाएगा। तो इमरान खान को एलिमिनेट करना सियासत से और जिस तरह से उनकी ज़िंदगी को ख़तरात है, मकसद ये है कि अगर वो बाहर आ गया तो फिर इनकी सियासत और जो दुकान इनकी रोज़ाना ये चमका कर और अपने बयानात जो ये देते हैं उनके ऊपर पानी का छट्टा मार के दोबारा सजा देते हैं, तो फिर ये बयानात बंद हो जाएंगे। पाकिस्तान की आवाम फिर इमरान खान की तरफ अभी भी देख रही है, फिर मुसलसल देखेगी
جب تک نجات نہیں مل جاتی ان تمام لوگوں سے۔ ویورز، توشہ خانہ 2 کیس کے اندر اگر ضمانت خان صاحب کی ہو جاتی ہے تو پھر آپ کے پاس کوئی کیس نہیں ہوگا، اور پتہ یہ چل رہا ہے کہ 8 نومبر کو فرد جرم عائد کرنے کا امکان ہے جی ایچ کیو حملہ کیس کے اندر، اور انسداد دہشت گردی راولپنڈی کی جانب سے نامزد ملزمان پر 8 نومبر کو فرد جرم عائد کرنے کی بات جو ہے وہ کی جا رہی ہے۔ اب آ جاتے ہیں علی محمد خان، جو عدالت کے اندر جو کچھ ہوا۔ علی محمد خان نے عمران خان کے کمرے کی حالت قوم کے سامنے رکھی ہے۔ قوم کو وہ مسلسل بتا رہے ہیں کہ ان کا لیڈر عمران خان جیل میں کس طرح کے حالات جو ہے اس میں زندگی گزار رہا ہے۔ علی محمد خان یہ بتاتے ہیں کہ عمران خان کے کمرے کی بجلی 5 دن تک بند رہی، سجدے کی جگہ بھی نظر نہیں آتی۔ علی محمد خان نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ جب تک پارلیمنٹ میرا اور تیرا لیڈر کا فرق نہیں رکھے گی تو بے توقیر رہے گی۔ وزیر اعظم کے ساتھ زیادتی کا رونا رویا جاتا ہے۔ کیا بانی پی ٹی آئی وزیر اعظم نہیں رہے؟ پی ٹی آئی رہنما موجودہ حکومت کے لیے سوال اٹھایا کہ آپ کے دور میں یہ سب کچھ نہیں ہو رہا کیا؟ آپ اس کا جواب دیں۔ عمران خان کے کمرے کی بجلی بند کر دی گئی، انہیں جائے نماز پر سجدے کی جگہ تک نظر نہیں آتی، اور پھر میں کسی سے رحم کی اپیل نہیں کروں گا۔ ملک کو آگے لے کر جانا ہے تو عمران خان کو باہر لانا ہوگا۔ یہ بات یاد رکھیے گا کہ اس ملک کے اندر نا جتنے بھی لٹیرے تھے، جتنے بھی جال ساز تھے، جتنے بھی فارم 47 کی پیداوار ہیں، وہ اپنے جو ناجائز وجود ہے پارلیمنٹ کے اندر، جو جھوٹ اور جعلی مینڈیٹ کے ذریعے آپ کو ملا، اس وجود کو جسٹیفائی کرنے کے لیے آپ اپنا جو سیاسی برتھ سرٹیفکیٹ ہے اس کو روزانہ پیش کرتے ہیں، لیکن کیا فارم 47 جو آپ کا جعلی برتھ سرٹیفکیٹ ہے اسے قوم ماننے کے لیے تیار ہے؟ کبھی بھی ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو یہ کوششیں اس وقت تک ہوتی رہیں گی جب تک ان کے اوپر ایک سایہ ہے اور یہ سایہ انہیں پروٹیکٹ کرتا ہے۔ جس دن یہ سایہ ہٹ گیا نا، ان کو لگ پتہ جائے گا، کیونکہ ویورز اس ملک کے اندر ہم نے حالات کو بدلتے ہوئے دیکھا ہے۔ جب آپ ڈیلیور نہیں کرتے نا، اور جب آپ کو نظر آئے کہ اب آپ کے حالات آپ کے قابو سے باہر ہو گئے ہیں، تو پھر دیگر آپشنز کی طرف دیکھا جاتا ہے، اور وہ آپشن بہت جلدی کچھ طاقتیں جو ہیں وہ دیکھیں گی، چونکہ اس حکومت کے پلے کچھ نہیں ہے۔ کشکول بڑا ہی ہو رہا ہے نا، جتنا مرضی آپ بڑا کر لیں، جتنا مرضی آپ منہ کھول کر مانگیں، لیکن کیا آپ کو یہ سب کچھ ملے گا؟ اور کیا یہ آپ کی پرفارمنس آپ کے کھاتے میں آئے گی؟ اور اس کا حساب جو ہے وہ کہیں نہ کہیں رکھا جا رہا ہے، اور بہت جلدی آپ کو اس کا حساب جو ہے وہ سود سمیت دینا پڑے گا۔ ویورز، علی محمد خان کے ساتھ ہی اسد کیسر صاحب نے بھی یہ معاملہ جو ہے وہ اٹھایا، اور جو سپرنٹینڈنٹ کی طرف سے جیل میں ان کے ساتھ سلوک کیا گیا اور جس طرح سے ان کو ملنے کی اجازت نہیں دی گئی، اس پر کارروائی کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ میں آپ کو خبر یہ بھی دے دوں کہ 9 مئی کیس عمران خان عدالت میں پیش ہوئے اور پھر چلان کی نقل فراہم انہیں کر دی گئی ہے، اور بتایا جاتا ہے جی کہ خان صاحب کے خلاف تھانہ آرے بازار میں درج 9 مئی کے مقدمے کی سماعت انسداد دہشت گردی عدالت کے جج امجد علی شاہ نے اڈیالہ جیل میں کی، جس دوران عمران خان ان کے وکیل عدالت میں پیش ہوئے، اور سماعت کے دوران عمران خان کے وکیل محمد فیصل ملک نے عدالت کو بتایا کہ تھانہ آرے بازار میں درج مقدمے میں کل 125 ملزمان نامزد ہیں۔ عمران خان کے وکیل نے یہ بھی کہا کہ بانی پی ٹی آئی سمیت 102 ملزمان کو چلان کی نقول فراہم کی جا چکی ہیں، مگر شاہ محمود قریشی سمیت 23 ملزمان کو چلان کی نقول ابھی تک فراہم نہیں کی گئی۔ 9 مئی کو جی ایچ کیو پر حملے کے خلاف مقدمہ یہ درج کیا گیا، لیکن دیکھیں مسئلہ اس میں سب سے بڑا یہ ہوگا کہ آپ کو ثابت بھی کرنا پڑے گا کہ یہ عمران خان تھے جو وہاں پر موجود تھے، اور عمران خان کے کہنے پر یہ سب کچھ ہوا، وہ بھی آپ کو بتانا پڑے گا، کیونکہ انٹرسٹنگ فیکٹ اس کے اندر سر یہ ہے کہ عمران خان جیل میں تھے، عمران خان کو گرفتار کیا جا چکا تھا، تو ایک شخص جو گرفتار ہو وہ کس طرح سے یہ جو ڈائریکشنز ہیں وہ دے سکتا ہے؟ یہ معاملہ اس سے پہلے بھی عدالتوں میں اٹھایا گیا کہ ایک شخص گرفتار تھا اور اس نے کس طرح سے کوئی سازش رچائی اور تیار کیا کہ تم نے کہاں کہاں پر جو ہے وہ پہنچنا ہے، تو اس کو بھی آپ کو ثابت کرنا پڑے گا، ٹھوس قسم کے شواہد آپ لائیں گے تبھی یہ سزا جو ہے وہ ہو سکتی ہے۔ میں بھی آپ کو یہ بھی خبر دے دوں، اور یہ اڈیالہ جیل سے ہی متعلق ہے، اور یہ ایسا نہیں تھا کہ آپ لوگوں کو صرف اٹریکٹ کرنے کے لیے یہ ہم نے خبر جو ہے اپنے تھمبنیل کے اندر لکھی کہ امریکی سفارتخانے کے وفد کے حوالے سے اڈیالہ جیل میں 3 جو ملزمان ہیں ان سے ملاقات کروائی گئی ہے۔ یہ ایک روٹین کا میٹر ہے، اور 3 رکنی وفد کو اڈیالہ جیل میں اسیر 3 ملزمان تک کونسلر رسائی جو ہے وہ دی گئی ہے۔
अमरीकी सफारतखाने के वफ्द ने फॉरेन एक्ट के तहत गिरफ्तार असीर मुलजमान से मुलाकात की। जेल जराई ये बताते हैं कि अमरीकी सफारतखाने के वफ्द को मुलजमान से मुलाकात एडिशनल सुपरिटेंडेंट जेल के ऑफिस में कराई गई। अमरीकी सफारतखाने के वफ्द ने 1 घंटे तक कैदियों से मुलाकात की। वफ्द को अमरीकी शहरी आबिद मलिक, सदीका सईद और इसके साथ साथ एक और साहब है एलेक्स तक कौंसलर रसाई जो है वो दी गई। और अमरीकी सफारतखाने के वफ्द में इरफान जॉन, माइक मर्फी और राहील जावेद जो है वो शामिल है। अब इसमें ना सबसे अहम सवाल ये है कि अगर इनकी मुलाकात करवाई जा सकती, क्योंकि अमेरिका से आई थी ना ये मुलाकात, तो इसलिए आपने करवा दी। अगर ये इनकी मुलाकात हो गई तो फिर आप इमरान खान की मुलाकात क्यों नहीं करवाते? और इसको एक प्रेसिडेंट के तौर पर लेना चाहिए और ज़रूर बात की जाए अदालत के अंदर, इस केस को उठाया जाए कि अमरीकी कौंसल खाने के लोग आते हैं तो उनकी मुलाकात करवा दी जाती है, लेकिन हमारी मुलाकात जो है वो क्यों नहीं करवाई जाती। ये एक इंतहाई अहम नुक्ता है जो अदालत के सामने पेश किया जा सकता है, क्योंकि खान साहब की मुलाकात जो है वो नहीं करवाई जा रही। मैं व्यूअर्स आपको ना एक खबर और भी दे दूं, और ये इंतजार पंजोता साहब के हवाले से, और ये कहा जा रहा है कि अगले 24 घंटे में उन्हें पेश कर दिया जाएगा। यानी रियासत जब अदालत में जाकर ये बयान देती है ना, तो इसका मतलब ये है कि रियासत ये मान रही है कि हम इंतजार पंजोता तक पहुंच चुके हैं और हमें मालूम है कि वो कहां है, और अदालत पूछ रही है कि लेकर आओ बंदे को, वो कहां पर है। आपको मैं एक बात बताऊंगी, जो जितने भी हफ्से भेजा के जो जितने भी केसेस है ना, अब अगर ये बड़े केसेस में आप किसी तरह फैसला नहीं देते और अदालतें जिस तरह से हमें बेबसी दिखा रही हैं, जब इन्हीं अदालतों के अंदर कोई हफ्से भेजे का केस लगेगा ना, तो उसकी भी एफिकेसी कम हो जाएगी। लोग फिर कहेंगे कि जनाब हफ्से भेजा नहीं पेश करते और बंदा नहीं मिल रहा। तो जो निज़ाम है ना, उसे आपने कमज़ोर कर दिया है। अदालतों की रिट जो है वो कमज़ोर हो चुकी है। मिसाल के तौर पर जो पिछली समाअत थी उसमें जज साहब क्या कह रहे थे कि मुझे मालूम है कि आप इमरान खान को 3 बजे तक अदालत में पेश नहीं करेंगे। यानी कितनी बेबसी होगी उस जज की, और कितना वो कमज़ोर जज हो गया, कितना निज़ाम कमज़ोर कर दिया कि रियासत आपसे बड़ी हो गई अदालती निज़ाम से। अदालती निज़ाम बड़ा होता है, रियासतें छोटी होती हैं। जहां पे रूल ऑफ लॉ नहीं होगा तो रियासत नहीं बन सकती। और उस जज को यह कहना पड़ गया कि मुझे मालूम है कि तुम 3 बजे तक इमरान खान को पेश नहीं करोगे, और वो अपनी बेबसी के ऊपर ना हंस सकता है ना रो सकता है, सिर्फ तमाशा बनकर ये जुमला कहता है। और फिर इमरान खान की मुलाकात जो है वो लोगों से करवा दी जाती है, उनकी पार्टी के वर्कर्स जितने भी थे। अब इस दरखास्त के अंदर क्या हुआ, ये गौर से सुनिएगा। यह आपको पाकिस्तान के अंदर क्या कुछ चल रहा है ये आपको पता लगेगा कि हमारी अदालतें कितनी बेबस हैं, और रियासत के जो करता धरता हैं, जो कानून, जो लिखा हुआ आईन है उसे नहीं मानते, जो कानून है उसे नहीं मानते, बल्कि जहां खड़े हो जाते हैं अपना ही कानून बना लेते हैं। अटॉर्नी जनरल उस्मान ऐवान पेश हुए, उन्होंने क्या कहा, वही कहते हैं कि यकीन दहानी करवा रहे हैं कि 24 घंटे में बाजियाब हो जाएंगे। फैसल चौधरी एडवोकेट ने कहा कि अटॉर्नी जनरल ने उम्मीद दिलाई है, हम तो उम्मीद ही कर सकते हैं, हम चाहते हैं कि इंतजार पंजोता खैरियत से वापस आए। इस्लामाबाद के चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने सवाल किया कि 24 घंटे फिर अब से शुरू होंगे, जिस पर अटॉर्नी जनरल बोले जी कल इसी वक्त तक इंतजार पंजोता वापस आ जाएंगे। चीफ जस्टिस को ये पूछना चाहिए था कि आप किस इंफॉर्मेशन की बुनियाद पर ये कह रहे हैं कि इंतजार पंजोता जो हैं वो आ जाएंगे। क्या आपको अदारों ने बताया, क्या आपको पुलिस ने बताया, आपको कानून नाफिज करने वाली किसी एजेंसी ने बताया, ये इंफॉर्मेशन आपके पास कहां से आई? उन्होंने ये नहीं पूछा। उन्होंने कहा क्या आ जाएंगे, तसल्ली हो गई है, जहां गए वो कहना ये चाह रहे थे। अंदर से यही आवाज आ रही होगी ना कि हाँ तसल्ली हो गई, जी हो गई है, सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया है सर, कल तक हो जाएगा और 24 घंटे के बाद आ जाएंगे जनाब, बिल्कुल आ जाएंगे। तो एक तरह से ये रियासत मजबूर है और पाकिस्तान की अवाम, अच्छा आम जो पाकिस्तानी है ना, वो रोज़ाना रोजी रोटी के चक्कर में लगा हुआ है, उसे तो मालूम ही नहीं है कि उसके मुल्क के अंदर क्या कुछ हो रहा है। तो ये दोहरे म्यार हैं। अगर मरियम नवाज ये कहे कि मैं भारतीय पंजाब के वज़ीर आला के साथ मिलकर काम करूंगी, तो जनाब ये तो मुल्क की खिदमत है। लेकिन दहशतगर्दी जो पाकिस्तान के अंदर आ रही है, आपको स्मोक की इतनी तकलीफ थी जो कि नहीं है, ऑब्वियसली पाकिस्तान में एक बहुत बड़ा कंसर्न है। लाहौर शहर जो है वो दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में शुमार किया जा रहा है, अफसोस की बात है। और इसको रोकने के लिए अगर कोई पॉलिसी डिप्लोमेसी काम कर सकती है और आप वहाँ पर कहें कि जनाब ये आग जो है आप ना लगाया करें, इससे लाहौर शहर जो आलूदा हो रहा है, तो इसमें कोई मुज़ायका नहीं है, बिल्कुल ठीक आप कर रहे हैं। लेकिन अगर यही काम जो दहशतगर्दी, हमारे बच्चों को टारगेट किया जा रहा है, हमारी मसाजिद को टारगेट किया जाता है, हमारे घरों को टारगेट किया जाता है, हमारे जवानों को टारगेट किया जाता है, तो कोई ये कहे कि मैं अफगानिस्तान से बात करूंगा
تو آپ کہتے ہیں وفاق میں حملہ ہے، غدار ہے یہ. تو سر اپنے دوہرے معیاروں کو ٹھیک کریں. یہ سیاست سے جو آپ اپنے سیاسی جو آپ کی روسی سیاست ہے اس کو آپ دعام بخشنے کے لیے سب کچھ کرتے ہیں، لیکن نقصان پاکستان کا ہوتا ہے. پاکستان کے لیے سیاست کریں، اپنے لیے اپنے خاندانوں کے لیے سیاست مت کریں. ایک انتہائی اہم اقدام ہوا ہے جی، اور میں یقیناً جو کریڈٹ ہے وہ ضرور دوں گا علی امین گنڈا پور کو. ایسا لگتا تھا جب میرے سامنے لسٹ آئی کہ ریسکیو کے جتنے بھی دوست ہیں، افسران اور پھر جو ورکرز تھے، ان کو جب پکڑ لیا گیا تو شاید انہیں چھوڑ دیا گیا ہے ان کے حال کے اوپر، کوئی ان کے پیچھے نہیں جائے گا. لیکن ویژولز ہمیں کچھ اور بتا رہے ہیں. اور ایک ویڈیو جی، ڈی چوک احتجاج کے دوران گرفتار ریسکیو اہلکاروں کی رہائی کے بعد علی امین گنڈا پور نے انہیں وزیر اعظم ہاؤس پہ کھانے پہ بلایا، پھول نچھاور کیے، گلے لگایا اور شاباش دی مسکراتے ہوئے چہرے کے ساتھ جو قربانیاں دی ہیں. طلال چودھری صاحب کو کافی زیادہ اس پر تکلیف ہے. وہ قومی اسمبلی میں بول بھی رہے تھے کہ ریاست پر حملہ کرنے والوں کو پھول جو ہے وہ نچھاور کیے جا رہے ہیں. تو سرکار جڑا تڑا دشمن ہے، تسی او دے نال بہ کے کی کر رہے ہو؟ اسے آپ گھر میں بلانے کی بات کرتے ہیں، بھارتی صحافیوں کے ساتھ پاکستان کے خلاف آپ بات کرتے ہیں، تو اپنے ذرا گھر میں بھی جھانک کر دیکھ لیں. 42 ریسکیو اہلکار تھے جی، جن کی رہائی کے بعد وزیر اعلیٰ ہاؤس میں ان کی ملاقات ہوئی ہے. اور ریسکیو اہلکاروں میں فائر فائٹرز ہیں، ڈرائیورز ہیں، میڈیکل ٹیکنیشینز تھے اور دیگر عملہ شامل تھا جن کو ویلکم کیا گیا. 1122 محمد ایاز خان نے گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ وزیر اعلیٰ نے رہا ہونے والے ریسکیو اہلکاروں کی 1 سٹیپ پروموشن کا اعلان کیا. یہ ڈی جی ریسکیو ہیں جی، اور اس کے ساتھ ساتھ 1 ماہ کی اضافی تنخواہ دینے کا بھی اعلان کیا ہے. اور محمد ایاز یہ کہتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ کے پی کے علی امین گنڈا پور کے مشکور ہیں کہ ریسکیو اہلکاروں کی حوصلہ افزائی کی. وزیر اعلیٰ نے ریسکیو اہلکاروں کے الاؤنسز بڑھانے کی یقین دہانی کرائی، اور وزیر اعلیٰ کے پی نے ریٹائرمنٹ کی عمر 50 سے 60 سال کرنے کی یقین دہانی بھی کروا دی ہے. اگر طلال چودھری صاحب کو یہ مسئلہ ہے تو سر آپ کی حکومت ہے، آپ چڑھ دھوڑیں، آپ بھی ایک جلوس لے کر چلے جائیں کے پی کے اور حملہ کر دیں لوگوں پر. یہ جو صوبائیت اس وقت پاکستان کے اندر ہے نا، یہ پاکستان کو تباہ کر دے گی. میں کبھی بھی اس 18ویں ترمیم کے حق میں نہیں تھا اور نہ ہونا چاہیے. وفاق کو کمزور کیا، وفاق کو کمزور کر کے نقصان پتہ کیا ہوتا ہے؟ وفاق سے نہ صوبے پیسے مانگتے ہیں، ٹھیک ہو گیا. جب وفاق پیسے جاری کر دیتا ہے تو قرضہ تو پاکستان کے اوپر ہے نا، ریاست کے اوپر ہے. اور پاکستان یعنی سینٹر کے پاس پیسے نہیں بچتے. یہ خان صاحب کے ٹائم سے یہ مسئلہ چلا آ رہا ہے، اور صوبوں کو پیسہ آپ کو دینا پڑتا ہے. گو کہ کے پی کو آپ اس طرح سے پیسہ نہیں دے رہے، لیکن اس کا نقصان جو ہے الٹیمیٹلی ریاست کو ہوتا ہے. میں 18ویں ترمیم کے یہ جو ریاستیں بنی ہوئی نا کہ سندھ تمہاری ریاست ہے، پنجاب ہماری ریاست ہے، کے پی ان کو دے دو، یہ جس کو وہ یہ بیماری کا نام دیتے ہیں، تو اس سے نقصان جو ہے وہ پاکستان کو ہو رہا ہے. اس کا کوئی اور حل نکالنا چاہیے تھا، لیکن 18ویں ترمیم اس مسئلے کا کبھی بھی حل جو ہے وہ نہیں رہی. اگلی ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی. ضرور کمنٹ کیجئے گا مریم نواز کے حوالے سے، اور پھر جو کچھ یہ جو علی امین گنڈا پور نے جو حوصلہ افزائی کی ہے اپنے ریسکیو اہلکاروں کی، اس پر بھی کمنٹ کیجئے گا. اجازت دیجئے، اللہ نے